कदी ना बोली वे बाबल तेरे एक दम बदले। ये ते बीबी सैयदा फातिमा है, एदियां ते शानां ही बड़ियां ते नबी नाल बड़ा प्यार है। जदों फातिमा घर आउंदियां अल्लाह दे सोहणे महबूब उठ के इस्तकबाल करदे। जदों फातिमा जांदियां सरकार दरवाजे तक छड्डण वास्ते आउंदे। ए मुहब्बतां वाली बेटी कोल बैठी जदों वेख्या मेरा बाप बेचैन है ते फातिमा दियां चीखां निकल गईयां, या अबता वाह करबा, हाय मेरे अब्बा जी दियां तकलीफां। सोने नबी ने बेटी दे सर ते हथ रखिया, फरमाया पुत्र सबर कर, लैसा लाबी के करबुन बादल यौम, अज तो बाद तेरे बाप नू कोई तकलीफ नहीं होएगी। की मतलब कि अज तो बाद सारियां तकलीफां मुक जाणगियां। सैयदा फातिमा तो ज़हरा बाप दी गल समझदियां चुप कर गईयां। सैयदा आयशा फरमांदी ने सोने नबी ने हाथ उठाया, अल्लाहुम्मा बिर्रफीक लाला, अल्लाहुम्मा बिर्रफीक लाला। सोने दे हाथ विच कमजोरी आ गई, हाथ डिगदा डिगदा इंज बिस्तर ते आ डिगया ते सोने नबी दी अखां च कटारे लगियां होईयां। सैयदा आयशा फरमांदी ने मैं अपने हत्थां नाल सोने महबूब दी अखां बंद कीतियां। सैयदा आयशा दी चीख निकल गई, वे मदीने वाले हो, मस्जिद बैठण वाले हो, अल्लाह दे सोने नबी जहान तो टुर गए। मेरे साथियों ऐलान हुंदा गया, मदीने दे अंदर कोहराम मच गया, सहाबा दियां चीखां निकलदियां ने, कोई इस महल्ले चों आ रहा, कोई इस महल्ले चों आ रहा है, जेड़ा आ रहा नाले रोई जा रहा है। एक दूए वाल वेखण दी सकत कोई नहीं, जे कोई एक दूए वाल सिर उठा के वेंदे ने, जदों अखां टकराउंदियां ते चीखां निकलण लग जांदियां ने। इंज सिर नीवां पाया, चादरां उत्ते लईआं होईयां, अपने गोडे विच सिर दे के ते रोई जा रहे हैं, सिसकियां बुलंद हो रही ने। ते जनाब सिद्दीक अकबर नूं पता लगा मस्जिद दे अंदर ते हाल बड़ा मंदा है, सहाबा बड़े परेशान ने। वाह अबू बकर, अल्लाह ने तेनू बड़ियां अज़मत अता फरमाइयां, मोहसिन उम्मत मुहम्मदिया जनाब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, जनाब सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला मस्जिद विच आ गए। हाल जदों सहाबा दे वेख्या फरमाया, या अहल मदीना, ओए मदीने दे बासियो मेरी गल सुनो, अज गमां दे पहाड़ टुट पे ने। अल्लाह दे सोहणे महबूब सानू जुदाइयां दे गए, जिन्हां नाल इन्नियां मुहब्बतां ते इन्ने प्यार हुंदे सन, किन्ने के प्यार हुंदे सन। एक सहाबी मस्जिद च नमाज पढ़ के घर गया, थोड़ी देर बैठ के वापस आ गया, सोने नबी दे सामने खड़ा होके ज़ारो कतार रोई जांदा। सरकार ने सोबान की गल बनी, कह लगे सोने मैं जो नमाज पढ़ के घर गया बैठा, मैं सोचना ज़कर तो मौत ही व मौता का, मैं अपनी मौत भी याद की थी, मैनू थोड़ी मौत भी याद आ गई। मेरे ज़हन ख्याल आया सोने नबी दे जन्नत विच उच्चे मकाम होणगे, असीं बड़े नीवें होवांगे। इत्थे जदों कोई परेशानियां आउंदियां ने, जदों कोई दुख आउंदा, असीं सोने नबी दी ज़ियारत करने आ, दुख भुल जांदे ने ते जन्नत च पता नहीं मुलाकात होएगी कि नहीं, उस जुदाई नूं याद करके रोई जा रहा। वाह सहाबा, तुहाडे ईमान दे सदके जावां, इन्नी सोने नबी नाल मुहब्बत, जन्नत दे अंदर सोने नबी दी ज़ियारत तो महरूमी दा जदों तसव्वुर आया ते चीखां निकलदियां ने। अल्लाह वाहदहू ला शरीक ने सहाबा नूं नबी दे नाल इन्ने वफादारी दा जज्बा अता फरमाया। फरमाया या अहल मदीना, हजे इन्ने लफ्ज़ पढ़े बारो फरूक आज़म आ गए। फरूक आज़म ने हाथ में तलवार फड़ी हुई, इंज जिवें बंदा बड़ा गुस्से विच सब कुछ भुलिया फिरदा। फरमाया खबरदार कोई बंदा है गल ना करे कि नबी ते मौत आ गई, मेरा सोना महबूब ते मुलाकात वास्ते गए ने, जिवें मूसा कलीम गए ने। मैं जड़ा बंदा कहेगा नबी नूं मौत आ गई, मैं तलवार नाल ओदी गर्दन उतार देंगा। ये रौला पाउंदे जोश च बोल दे अंदर दाखिल होए, अंदर दा मंजर वेख्या ते हैरान परेशान। जनाब सिद्दीक अकबर फरमाया गल सुनो, मन कान मिनकुम याबुदु मुहम्मदन फ इन्ना मुहम्मदन फरमाया जड़ा थोड़े विचों सोने मुहम्मद की इबादत करदा, ओदी पूजा करदा है, तो फिर मौत आ गई, अल्लाह नू मौत नहीं आएगी। मन कान मिनकुम याबुदुल्लाह फ इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, अल्लाह नू मौत नहीं आएगी, अल्लाह हमेशा तो है, हमेशा रहेगा। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम,
لا تاخذہ سنۃ ولا نوم۔ تے جناب صدیق ابن نے گل آکھی من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات، من کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت۔ تے نال قرآن دی آیت پڑھ دین وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افإن مات او قتل انقلبتم علی اعقابکم۔ جدو آیت پڑھی جناب صدیق اکبر نے جناب فاروق اعظم دے ہتھوں تلوار گر پئی، واہ میرے اللہ سانو بھی ایک گل سمجھا دتی، فاروق اعظم تلوار نال مسئلہ مناونا چاہندے نے، دھکے نال سینہ زوری نال طاقت نال، یہ تلوار نال مسئلہ مناؤندے نے۔ جناب صدیق اکبر قرآن نال مسئلہ مناونا چاہندے نے، یہ تلوار چکی پھردے نے، ابو بکر قرآن چکی پھردا ہے۔ میرے ساتھیو تلوار نال مسئلے حل نہیں ہوندے، تلوار نال مسئلے ٹھونسے نہیں جاندے، مسئلے دلیل نال۔ جدوں آیت پڑھی جناب فاروق اعظم دے تو تلوار گر پئی، فاروق اعظم دیاں لتاں نے دا بوجھ سہارن تو انکار کر دتا، جناب فاروق اعظم بھی گر پے۔ تے آندے نے یار مینوں تے انج پتہ لگا ہے اے ایت اج میں پڑھیے قرآن دے اندر، اس تو بعد میرے ساتھیو ہن اللہ دے سونے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی قبر کتھے بنائیے؟ بندہ لفظ آکھدا تے دیئی تے کپ کپی تاری ہوندی۔ سونے نبی دی قبر، جناب محمد رسول اللہ دی قبر، امام الانبیاء دی قبر، سرتاج الرسل دی قبر، شاف محشر دی قبر، سید الانبیاء دی قبر کتھے بنے گی؟ مکے والے کہنے لگے اسی لے کے جانا، مدینے والے کہنے لگے اسی نہیں لے جان دینا۔ جناب صدیق اکبر نے مسئلہ حل کیتا، فرمایا سنو اللہ دے سونے نبی نے فرمایا نبی نو جتھے موت ہوندی اس جگہ تے نبی دی قبر ہوندی۔ ہن قبر کھودنی ہے کہو جی کھودیے، لہد والی کھودیے یا تانے والی کھودی؟ تانے دے سامنے کھود دے۔ ہن عموماً قبراں ساڈے پاکستان ہی بندیاں نے، زمین ساڈی کمزور ہو گئی، سیم آ گئے، کلر آ گیا، ہن سامنے کڈ دین تانا، اتنے سلیٹاں لا دے تے اتنے مدینے چ لہد والی کڈتے سن، مکے سی تانے والی قبر۔ ہن قبر کہو جی کڈیے؟ جدوں قبراں دے مسئلے ہوندے ہون گے کیا صحابہ نوں نہیں پتا کی ہو رہا؟ قبر دا لفظ لینا بھی بوجھ محسوس ہوندا، چیخاں پیاں نکلدیاں، کہن لگے کون قبر کڈے گا؟ مکے والی قبر کڈن دے ماہر نے جناب عبد الرحمن بن عوف، تے مدینے والی قبر کڈن دے ماہر نے جناب ابو طلحہ۔ فرمایا بندہ کل دو جڑا پہلا مل جائے وہی قبر کھودے۔ پہلے جناب عبد الرحمن بن عوف جناب ابو طلحہ مل گئے، جناب ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تے اللہ دے سونے نبی دی قبر کھودی۔ میرے ساتھیا کلیجہ پھٹدا پیا ہے، پتہ نہیں تینوں کی ہویا، توں کی پیا کرنا ہے؟ ابو طلحہ قبر کھود دے پین، صحابہ ویندے پین، نالے زارو قطار روئی جا رہے ہیں۔ اللہ دے سونے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نماز جنازہ انج نہیں ہویا جویں اسی نماز جنازہ پڑھنے ہاں۔ اللہ دے سونے محبوب حجرے دے اندر نے تے صحابہ آ رہے ہیں، بزرگ آ رہے ہیں، اس بعد جوان آ رہے ہیں، اللہ دے سونے نبی دے درود پڑھ کے جا رہے ہیں، بندے بزرگ آ رہے ہیں، جوان آ رہے ہیں، بچے آ رہے ہیں، بیبیاں آ رہی ہیں، درود پڑھ کے جا رہے ہیں۔ تے سونے نبی دی میت نو، سونے نبی دے وجود اطہر نو، سونے محبوب دے وجود نو جدوں لہد دے اندر اتاریا، جدوں لہد دے اندر اتاریا تے مٹی پا دتی، ٹھیری بن گئی نبی دی ٹھیری، سونے نبی دی ٹھیری جدوں بن گئی، جدوں جناب انس باہر نکلے تے باہر آئے، پھر ایویں بنیا جویں ساڈا ماحول ہوندا ہے۔ قبر جو دفنا کے آئے، ماں بوئے چ کھڑی آوازاں مار دی وے میرا پتر کتے چھڈیا ہے، بھین کھڑی چیخاں مار دی میرا ویر کتے چھڈیا ہے۔ فاطمہ تو زہرا نے ویکھیا انس نو، انس سونے نبی دا غلام، سونے نبی دی 10 سال خدمت کرن والا جناب انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فاطمہ دی نگاہ پہ گئی، انس آ گیا، فرمایا وین تو چوکھڑن ہاتھ لگے ہوئے یا انس انت اتابت انفسکم من تحسو علی رسول اللہ تراب۔ وے انس مینوں دسو تیرے دل نے کیویں گوارا کر لیا سونے نبی تے مٹی دے بک کیویں پا دتے؟ دوسری روایت دے الفاظ نے یا انس اطابت انفسکم ان دفنتم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی التراب ورجعتم۔ وے انس مینوں دسو تے تواڈے کیویں حوصلے پے گئے، نبی نوں دفنا کے واپس کیویں آ گئے؟ وے انس میرا باپ کتے؟ وے بلال میرا بابل کتے چھڈیا ہے؟ میرے ساتھیا فاطمہ کولوں پوچھ جدا نال دا
जम्मिया वीर भी कोई नहीं। रखी याद मुसाफरा मौत हरदम, जेड़ी रोज तैनू वाजा मार दिए। एक कदम नहीं टलना किसे पासे, जिथे कलम वगी होई किरदगार दिए। आया वक्त अखीर जाए उसदा भी, मलकल मौत बूए आन वाजा मार दिए। कोल बैठी सी फातिमा पकड़ पावा, अगे अब्बे दे अर्ज गुजार दिए। अब्बा कौन आया ते किनू पे आख दियो, कौन हस्ती वाजा पे मार दिए। नबी क्या है इजराइल आया, जेदे हाथ विच जिंद संसार दिए। अज तैनू भी इन्हें यतीम करना, दूरों लिखी हुई है में सरकार दिए। गल सुनी जा बीबी फातिमा ने, बाहें बाप दे गले उलार दिए। अब्बा कौन दिलासड़ा दो मैनू, कोई हस्ती ना वीर जरार दिए। इन्नी गल कह के नबी होया रुखसत, फातिमा रो रो डाही पे मार दिए। इन्नी गल कह के नबी